अस्सलाम वालेकुम सामिन इकराम, मैं हूं नदीम रहमान मलिक। सामिन इकराम, आगा शोरश काश्मीरी को कौन है जो नहीं जानता। अब पाकिस्तान के नामवर अदीब हैं, खतीब हैं और सहाफ़ती आपके हवाले हैं। इसके अलावा आपकी शोला बयां तकरीरें और लिखने पर जो मलका आपको हासिल है, वो मैं समझता हूँ बहुत ही कम लोगों को अल्लाह पाक ने ऐसी सलाहियतें वदीयत की हैं। शोरश काश्मीरी साहब की एक मार्कता अलारा किताब, जो मैं समझता हूँ कि उनकी शोहरत के लिए वो काफी है। वैसे तो आपने बहुत सारी किताबें लिखी, लेकिन ये किताब मौत से वापसी, ये आपकी वो किताब है जिसने आपकी शोहरत को एक दवाम बख्शा। इससे कबल भी मौत से वापसी शाया हो चुकी है, लेकिन आप जानते हैं कि पिछले दहाइयों में, बरसों में जो हमारे यहाँ प्रिंटिंग का मियार था वो नहीं है जो आज है। इसी तरह कागज भी पहले नाकिस इस्तेमाल किए गए और प्रूफ रीडिंग की भी काफी इगलात उनमें शामिल थी। लेकिन अब कलम फाउंडेशन इंटरनेशनल ने आपकी ये किताब मौत से वापसी असर नो शाया की है, जिसमें आला मियार का कागज और खूबसूरत प्रिंटिंग का मियार आप देखने को मिलेगा। जितने मुरवजा तकाजे हैं, मौलाना अब्दुल सत्तार आसिम साहब ने उन तमाम तकाजों को निभाया। यूं हमारे सामने शोरश काश्मीरी साहब की ये किताब मौत से वापसी खूबसूरत अंदाज से छप के हमारे सामने आई। इसके अलावा जो मशहूर किताबें हैं, जो यादगार किताबें हैं, जो आज तक जिंदा जावेद हैं, वो किताबें मैं आपसे शेयर करता हूँ, जिनमें शब जाए के मन बूदम, पसे दीवार जिंदा, तहरीक के खत्म नबूवत, मौत से वापसी, उस बाजार में, बुए गुल, नालाए दिल, दूदे चिरागे महफिल, फन खिताबत, क्योंकि खिताबत भी आपकी एक पहचान रही है। आप एक शोला बयां किस्म के मुकर्रर रहे हैं। इसके अलावा सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी साहब के हवाले से भी आपने एक खूबसूरत किताब लिखी। और फिर तमग़े खिदमत अबू अल कलाम आज़ाद, ये भी आपकी एक खूबसूरत किताब है। इसके अलावा इकबाल और कादियानियत, इकबाली मुजरिम, मियाँ इफ्तिखारुद्दीन के हवाले से आपने किताब लिखी। फिर इनकी किताब का नाम है नौरतन। फिर हमीद निजामी साहब के बारे में किताब लिखी, मजमुए हाय कलाम। जफर अली खान साहब के ऊपर आपने किताब लिखी और फैजान इकबाल के ऊपर आपने किताबें लिखी। तो आगा शोरश काश्मीरी की ये किताबें तारीख की आवाज बनकर आज भी गूंजती हैं। बुनियादी तौर पर उनका क़याम पाकिस्तान के बाद के जो हमारे पाकिस्तानी सियासत और इक़्तिदार की जो महलाती साजिशें हैं, उन साजिशों के साथ साथ जो हमारे हुक्मरानों ने अपने इक़्तिदार को दवाम बख्शने के लिए जो जो इक़दामात किए और या साजिशें की, उन इक़दामात और उन साजिशों के जो मुआविन किरदार हैं, उन तमाम को आगा शोरश काश्मीरी ने अपनी इस खूबसूरत किताब में बयान कर दिया है। मौत से वापसी जाहिर है कि उन्होंने एक तवील अरसा पाकिस्तान की मुख्तलिफ जेलों में बतौर कैदी, सियासी कैदी काटे और उन पर उनके दौर में सारे झूठे और गलत पर्चे काटे गए, मुकदमात कायम किए गए। और ये सब उस वक्त हुआ जब आप पाकिस्तान के एक मशहूर तरीन रोजनामा चटान के बानी और एडिटर थे। तो आपने सदर अयूब के दौर में जो जो मुल्क की बदउनवानियां देखी और ये महसूस किया कि हमारे हुक्मरान इक़्तिदार के लिए क्या कुछ जायज़ व नाजायज़ कर रहे हैं। इन्होंने उन मौज़ूआत पर खुल के लिखा। गोया हुकूमत ने आपको लालच दिया, मराहत की पेशकश की, रुपए, पैसा, परमट, लाइसेंस की ऑफर की, लेकिन आपने हमेशा इन तमाम चीज़ों को ठुकरा दिया। और इस तरह बाद में भी जो हुक्मरान आए, इन्होंने उन पर सख्त और कड़ी तनकीद की। तो अयूब दौर में चटान का डिक्लेरेशन ज़बरदस्ती, इनके एक अयूब काबीना में एक वजीर इत्तलात और नशरियात थे, करमानी साहब ने ज़बरदस्ती उनका डिक्लेरेशन मनसूख किया और उन पर नाजायज़ मुकदमात कायम किए गए, जिसकी पादाश में उन्हें सबसे पहले डेरा इस्माइल खान की जेल में भेजा गया। उसके बाद कराची में और पाकिस्तान की दीगर जो जेलें हैं, जो
جو بدنام ترین جیلیں ہیں وہاں ان پر بے پناہ تشدد بھی کیا گیا، ان کی سوچ اور قلم کو خریدنے کے لیے بہت کوشش کی گئی، لیکن اس مرد کلندر نے ان تمام سختیوں کو برداشت کیا، کبھی اپنے ضمیر اور قلم کا سودا نہیں کیا، اور بالآخر وہ سرخرو ہو کر واپس اپنے گھر آئے۔ دیکھا جائے تو یہ پاکستان کی جو تاریخ ہے، جو سیاسی تاریخ ہے، اس کی ایک مستند دستاویز ہے، اور ان کے لکھے ہوئے حقائق کو نہ کوئی جھٹلا سکتا ہے اور نہ ماننے سے انکار کر سکتا ہے، کیونکہ آپ کی وجہ شہرت ہی بے باکی، سچائی، حق گوئی کا ساتھ دینا اور مظلوم کا خاص طور پر ساتھ دینا اور ظالم کے خلاف آپ کی آواز ہمیشہ بلند رہی ہے۔ تو اس وجہ سے پاکستان کے تمام جو لوگ ہیں، طبقات ہیں، وہ آغا شورش کاشمیری صاحب کو بہت اپنے دل میں احترام دیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آپ کی لکھی ہوئی تمام کتابیں ہاتھوں ہاتھ فروخت ہوئی، بلکہ بعض کتابوں کو تو حکومت نے زبردستی غائب کر دینے کی کوشش کی، اور خاص طور پر جو آپ کی کتاب ہے اقبال اور قادیانیت، یہ کتاب، اور پس دیوار زنداں، اور اس بازار میں، یہ وہ کتابیں ہیں جو ہاتھوں ہاتھ نہ صرف فروخت ہوئی، بلکہ حکومت نے ان کتابوں میں لکھے ہوئے سچ سے زچ ہو کر ان کتابوں کو مارکیٹ سے غائب کر دینے کی بھی ایک مذموم کوشش کی، لیکن اس کے باوجود بھی آپ کی کتابیں اور آپ کے لکھے ہوئے آرٹیکل، مضمون راتوں رات پورے پاکستان، بلکہ جہاں جہاں اردو بولنے والے اور پڑھنے لکھنے والے موجود ہیں وہاں پہنچ جاتی تھی۔ قلم فاؤنڈیشن انٹرنیشنل کی ایک خوبصورت کاوش ہے، اور امید ہے کہ وہ ان کی جو بقایا کتابیں ہیں انہیں بھی وہ شائع کریں گے، اسی طرح خوبصورت گیٹ اپ سے، خوبصورت انداز سے، بہترین کاغذ اور بہترین فونٹ، جو یقیناً پڑھنے والوں کے لیے دلچسپی کا باعث ہوگا۔ اور اس کتاب کا انتصاب بھی جناب شورش کاشمیری صاحب نے ان سیاسی کارکنان کے نام کیا جو موت سے واپس آئے۔ تو سامعین کرام، اگر آپ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں دلچسپی رکھتے ہیں تو جہاں آپ نے دیگر سیاسی کتابیں پڑھی ہیں، اگر آپ نے شورش کاشمیری صاحب کی یہ تمام کتابیں، یا کم از کم پس دیوار زندہ، اس بازار میں، اور یہ کتاب موت سے واپسی، یہ اگر نہ پڑھی تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے سیاسی تاریخ مکمل نہیں پڑھی۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اس طرح کی سنجیدہ اور مستند کتابیں نہ صرف پڑھیں بلکہ خرید کے دوستوں کو بھی گفٹ کریں، تاکہ ہمارے معاشرے میں کتاب کلچر کو فروغ حاصل ہو۔ اور یہ وہی بات ہے کہ ہر شخص کو اس حوالے سے اپنے اپنے حصے کی شمع روشن کرنی ہوگی۔ ہمارے چینل کو ضرور لائک اور سبسکرائب کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔